बीवी के पांव चूमकर मशहूर होने वाले रणमरीद की आवाम ने पिटाई कर दी। ये मेरी बीवी नहीं, ये मेरी मुर्शिद पाक। ये वाकया कैसे और क्यों पेश आया, देखिए इस वीडियो में। मैं अपनी बीवी के पाँव चूमूं, मैं अपनी बीवी के पाँव चाटूं, मैं अपनी बीवी के पाँव अपने सर पे रख लूं, किसी को तकलीफ क्या है? तकरीबन आधा घंटा उन्होंने मुझ पे तशद्दुद किया लगातार। मोटरसाइकिल की चेन उनके पास थी, उसके बाद उनके पास मुख्तलिफ तारें थी, उनको डबल ट्रिपल किया हुआ था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपकी मेज़बान तैयबा अवान और आप देख रहे हैं डेली पॉइंट। नाज़रीन, इस टाइम मेरे साथ आमिर सियार रांझा मौजूद है, जिनको आपने पिछले दिनों सोशल मीडिया पे रणमरीद के नाम से देखा और दोनों मियाँ बीवी की वीडियोस बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे वायरल हुई, कई इंटरव्यूज़ हुए और बहुत से लोग इनके फ़ैन भी हुए। लेकिन अभी रिसेंटली क्या वाक़या पेश आता है कि आमिर सियार रांझा जो है इन पे तशद्दुद किया जाता है और रास्ते में इनको बुरी तरह जो है उन पे तशद्दुद किया जाता है, इनके बच्चों को डराया धमकाया जाता है। लेकिन एक फ़नकार या एक सोशल मीडिया का बंदा जो कि अपनी बीवी के साथ अपनी जो उनका हक है, इस पे बीवी है, दोनों का एक अच्छा रिश्ता है और इस रिश्ते को सब लोग मानते हैं क्योंकि ये निकाह में है, लेकिन इसके बावजूद इनकी वीडियोस की वजह से, इनके सोशल मीडिया पे आने की वजह से आमिर सियार रांझा पे तशद्दुद हुआ है। तो बाकी जानते हैं कि उस दिन का वक़ुआ क्या पेश आता है। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? जी आप ही अल्लाह का शुक्र। अच्छा आमिर साहब, मुझे ये बताइएगा कि उस दिन वक़ुआ क्या पेश आता जिस दिन आप पर तशद्दुद किया गया? आप ही वक़ुआ ये पेश आया कि मैं अपने बच्चों को लेके 6:30 बजे अपने बच्चों को लेके मैं उनके ट्यूशन सेंटर से घर वापस आ रहा था। ट्यूशन सेंटर किधर है? ये 2 गलियां छोड़ के आगे है। तो जब मैं घर वापस आ रहा था तो 3 बंदे 2 बाइकों पे मेरे पीछे थे। उन्होंने वो मास्क पहने हुए थे जो कोरोना में हम यूज़ करते थे। वो एक तो चोरों वाले मास्क होते हैं ना, वो नहीं जो आम कोरोना में हम यूज़ करते, सर्जिकल मास्क जिसे कहते हैं, वो पहने हुए थे। मैंने कहा नॉर्मली कोई तस्वीर वगैरह साथ बनानी होगी, अक्सर लोग मिल जाते हैं भाई सेल्फ़ी लेनी है वो। मैंने उनको इग्नोर कर दिया। जब एक आगे थोड़ी सी गली में मैं इंटर हो गया हूँ, मेन सड़क से गली में इंटर हो गया हूँ, वहाँ पे कोई इतना रश वगैरह नहीं था, घर है वहाँ पे। तो उन्होंने वहाँ पे बाइक आगे किया और धक्का दिया टांग से, मुझे टांग से मारा बाइक को। मेरी बाइक नीचे गिर गई। मेरे दोनों बच्चे मेरे साथ थे, अरमान भी और एमन भी। आपको पता है अरमान 7 साल का, एमन 4 साल की। एक बंदे ने मेरे बच्चों के कन पट्टी पे पिस्तौल रख दिया और एक ने मेरे पे। जी बच्चों के, ये कितना बड़ा जुल्म है। बच्चों की कन पट्टी पे पिस्तौल रखा गया, एक ने मेरे पे रखा। उसके बाद तकरीबन आधा घंटा उन्होंने मुझ पे तशद्दुद किया लगातार। मोटरसाइकिल की चेन उनके पास थी, ये जो मोटरसाइकिल का चैन होता है वो था। उसके बाद उनके पास मुख्तलिफ तारें थी, उनको डबल ट्रिपल किया हुआ था। जो वायर्स होती हैं इलेक्ट्रिक वायर और ये जो मोटरसाइकिल की तारें होती हैं क्रच ब्रेक वाली जो ना, उनको डबल ट्रिपल किया हुआ था। तकरीबन लगातार आधा घंटा वो मुझे मारते रहे। उसके बाद जब मैं निढाल होकर नीचे गिर पड़ा हूँ, फिर मैंने 15 पे कॉल की है। वो बड़े इत्मीनान से गए हैं, यानी कि अपना पूरा अब मारने आए थे और जब मैं गिर गया उनको पता चल गया कि मर गया या मरने, अपने पूरा वो इत्मीनान के साथ मार के पूरी रेंज के साथ। आपको मैं फुटेज दे दूंगा, आप चलाएं। आप जो मेरा कोई ज़िंदगी में अल्लाह ना करे, मेरे वैसे किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, जो मेरा मुखालिफ भी है ना बड़े से बड़ा, वो भी मेरी ये पिक्चर्स देखेगा तो अस्तगफिरुल्लाह कहेगा और कहेगा कि जिसने ये किया है उस पे खुदा की लानत होनी चाहिए। आपकी कोई दुश्मनी वगैरह किसी से, फैमिली में किसी से जिसकी वजह से आप पे ये तशद्दुद हुआ हो, किसी से कोई बात की हो या किसी के साथ कोई गलत बयानी कर दी हो? नहीं, मेरी बहन मेरी अब मेरा माशाल्लाह 35-36 साल एज हो गई है। तो मैं 6.5 साल या 7 साल का था जब से मैं शोबिज़ में हूँ। ये जो लोग कहते हैं ना जी रातों रात वायरल हो गया, कोई भी बंदा रातों रात वायरल नहीं होता। उसके पीछे एक तवील स्ट्रगल होती है और वो 1-2 माह की नहीं, वो कई सालों पे मुहित होती है। सालों साल लग जाते हैं कामयाब होने में। ठीक है, वो अल्लाह की देन है कि अल्लाह किस तरह आपको फेम दे दे। लेकिन अल्लाह ताला, आप जब एक कतार में लग जाते हैं ना तो फिर अल्लाह आपको उसका अजर देता है। तो मुझे ये तकरीबन जो कामयाबी का दौर है उसको तो 1.5-2 साल हुए हैं। तो वैसे मेरी जो स्ट्रगल है वो आप गिन लें, मेरी 35 साल उम्र है और 6.5-7 साल का था। तो ये सिर्फ हसद था, अब उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ कि ये क्या इसके पास। एक मैंने गाड़ी ली थी, मैंने उसका व्लॉग बनाया कि मैंने फॉर्च्यूनर लिया और मैं नया घर स्टार्ट कर रहा हूँ। वे यही उनको हसद है। इसके अलावा मैं आपको बताना ये चाह रहा था कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, अगर मेरी किसी के साथ रिलेटिव या गैर के साथ दुश्मनी हो तो मुझे चौक में फांसी दे दी जाए, उनको पकड़ा जाए। उस यासिर तनवीर उस लड़के का नाम है। यासिर तनवीर कौन है? बदमाश है, गुंडा है, जिसने भरे बाजार, यानी कि एक अब
کھلے علاقے میں مجھے مارا ہے, عوام کے سامنے مارا ہے, ایک محلے ایک گلی میں, تو وہ ڈیفینیٹلی بدماش ہے. پھر آپ اس کو جانتے ہیں, آپ کا کوئی ریلیٹیو ہے, آپ کا کوئی ہمسایہ, کوئی بغیر جانے تو وہ آپ کو کچھ بھی نہیں کر سکتا. جی, جب انہوں نے پہلے ماسک لیے ہوئے تھے, جب وہ مجھے مار رہے تھے تو میں نے کوئی دلیری سے اس کا ماسک نہیں اتارا. وہ مار پیٹ ہو رہی تھی تو میرا ہاتھ لگا اور اس کا ماسک اترا, اور ماسک بھی سرجیکل ماسک تھا. وہ تو جب اترا تو پھر میں نے اس کا چہرہ دیکھا, وہ یاسر تنویر ہی تھا, بالکل لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, وہ یاسر تنویر ہی ہے. اور آپ اسے پکڑے تو صحیح نا. میری یاسر تنویر کا آپ کے ساتھ کیا تعلق ہے, میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں. وہ میری پھپھو کا لڑکا ہے سگی پھپھو کا جی. ہاں جی. تو پھر اس کو کیا دشمنی آپ سے ہو سکتی ہے, اس نے ایسا کیوں کیا؟ صرف حسد ہے جی, حسد ہے. یہ بات یہ ہے کہ وہ آج بھی وہی بھک منگے لوگ, اللہ معاف کرے کہنا نہیں چاہیے, آج بھی وہی مانگ کے سگریٹ پینا اور یہ چیزیں, وہی دال روٹی. میں اب 2 وقت کی اچھی روٹی کھا رہا ہوں, اور ماشاءاللہ میں اپنا گھر بھی یہاں سے کسی اچھی سوسائٹی میں موو کر رہا ہوں. ایک فارچونر گاڑی لی, اس کا ولاگ بنایا تھا, وہ حسد ان سے برداشت نہیں ہوا. سوشل میڈیا پہ باتیں گردش کر رہی ہیں کہ آپ کی بیوی کے ساتھ, آپ کی محرم کے ساتھ جو ویڈیو سوشل میڈیا پہ ہیں اس کی وجہ سے آپ پہ قاتلانہ حملہ کیا. نہیں دیکھیں, میری بیوی ہے نا, میں اپنی بیوی کے پاؤں چوموں, میں اپنی بیوی کے پاؤں چاٹوں, میں اپنی بیوی کے پاؤں اپنے سر پہ رکھ لوں, کسی کو تکلیف کیا ہے؟ تو آپ نے اپنی پھپھو سے بات کی یا آپ نے کوئی FIR وغیرہ درج کروائی, کوئی قانونی کارروائی کی ہے اس یاسر تنویر پہ؟ جی, جو یاسر تنویر ہے اس کے خلاف ہم جائیں گے بالکل جی. میں نے میڈیکل کروا لیا ہے جنرل ہاسپٹل سے, انشاءاللہ وہ 1-2 دن میں مل جائے گا. اپلیکیشن میرے لائرز نے لکھ لی ہے, پوری ٹیم ہے لائرز کی ماشاءاللہ. تو وہ ہم اب رجوع کر رہے ہیں. فرسٹ ڈے جب یہ سارا معاملہ ہوا تھا تو ہم نے چوکی سے رجوع کیا تھا, تو وہ عدیل عادل صاحب چوکی انچارج ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ جی میڈیکل آ جائے پھر ہم آپ کی اپلیکیشن لے لیں گے. تو انشاءاللہ ودن 24 آورز امید ہے کہ کوئی اچھا رسپانس آئے گا, لیکن ابھی تک کوئی نہیں آیا. ابھی تک وہ دن دناتا پھر رہا ہے, اور بلکہ وہ دھمکی امیز کال کروا رہا ہے ہمیں. کیسی کال؟ کہ آپ نے جی کوئی انٹرویو نہیں دینا میرے خلاف, یا کوئی پولیس میں نہیں جانا, نہیں تو میں پہلے تھوڑا ڈیزل بھریا ہوں میں فل کر دیا گا, یہ اس کے الفاظ. آپ کے شوہر کے ساتھ یہ تشدد قاتلانہ حملہ ہوا, آپ کے بچے معصوم بچے ان کے ساتھ ہیں, تو اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ میری کیا رائے ہے؟ میری یہی رائے ہے کہ اس درندے کو جلدی سے جلدی پکڑیں اور اس کو کڑی سے کڑی سزا دیں. میرے بچے اس دن سے اتنا ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں, کیونکہ ان کے سامنے انہوں نے مارا ہے. اور میرے بچے اسکول نہیں تھے جا رہے, آج کہہ رہے تھے کہ ہم نے نہیں جانا, یہ نہ ہو کہ وہ لوگ آ جائیں. کھانا نہیں انہوں نے کھایا, رات کو سوتے ہوئے بھی وہ ڈر رہے تھے. تو یہ کیا ہے؟ وہ انسان نہیں, وہ جانور ہے, جانور. اور اس کو جلدی سے جلدی پکڑے, اور اگر ان کو کوئی بھی مسئلہ مسائل تھا تو وہ ہم سے فیس ٹو فیس آ کے بات کرتے. ٹھیک ہے, انہوں نے ہم سے کوئی بات نہیں کی, کوئی لڑائی نہیں, کوئی جھگڑا نہیں, کسی قسم کا کوئی ہمارا ان کے ساتھ ذاتی جو ہے نا جھگڑا نہیں ہے, نہ لڑائی. کبھی ہوا ہوگا پہلے کوئی نہیں اس نے ہوا. حملہ کرنے کی کوشش کی؟ کبھی بھی نہیں ہوا. یہ فرسٹ ٹائم ہی ہوا ہے کہ کوئی بات نہیں, کوئی کچھ نہیں. اب یہ تو وہ درندہ پکڑا جائے گا تو پتہ چلے گا کہ اس نے آخر ایسے کیا کیوں ہے. اور میں یہی جاننا چاہتی ہوں کہ اس کو جلدی سے جلدی پکڑا جائے اور ہمیں بتایا جائے کہ اس نے اتنا جو ظلم کیا ہے, جو مارا ہے, وہ کس وجہ سے مارا ہے. بس یہی میں کہنا چاہتی ہوں. اور جتنے بھی لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ ہمارا ساتھ دیں, اور جلدی سے جلدی جو ہے نا اس آدمی کو پکڑا جائے اور اس کو سزا دی جائے. اور جو وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحب ہیں وہ بھی ہماری جو ہے نا ہیلپ کریں, ہمیں انصاف دلائیں, اور جو ہے نا اس درندے کو جلدی سے جلدی پکڑنے میں ہماری مدد کریں. آپ کو کب پتہ چلا کہ آپ کے شوہر پہ تشدد ہوا ہے؟ گھر کون لے کر آیا ہے؟ گھر ان کو لوگ لے کے آئے تھے, تو میں کافی پریشان تھی کیونکہ ٹیوشن کا رستہ جو ہے وہ تقریباً 5-7 منٹ کا ہے. تو یہ تقریباً 1.5 گھنٹے بعد گھر آئے ہیں, 1.5 سے پونے 2 گھنٹے بعد. تو لوگ ان کو لے کے آئے ہیں, تو میں نے جب ان کو دیکھا تو ان کی حالت بہت زیادہ بری تھی. تو میں نے ان سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے, تو پھر انہوں نے بتایا کہ ایسے ایسے انہوں نے میرے اوپر جو ہے نا حملہ کیا ہے, اور میرے بچے بھی ساتھ تھے. اب اگر بات کریں کہ اگر کوئی فیملی بیٹھتی ہے صلح کروانے کی کوشش کرتی ہے تو آپ کا فیصلہ کیا ہوگا؟ میرا فیصلہ یہ ہوگا کہ جیسے ان کو مارا ہے نا انہوں نے تاروں کے ساتھ, ایسے تو پہلے اس کو مارے میری آنکھوں کے سامنے, ویسے ہی اس کو نیل ڈالیں, پھر اس کے بعد سوچیں گے آگے کیا کرنا ہے. ایسے صلح نہیں ہوتی اور نہ ہی ہونی ہے.